अस्सलाम वालेकुम को। अस्सलाम वालेकुम। हो माशाल्लाह, ये किधर आए हैं जी? ये आप किधर से आए हो? हम गाँव से भी आए हैं, हमने बोला पप्पा को जाके मिलना। चलो ठीक है, फूफो को मिलना भी तो बहुत बड़ा स्वाब है, ये आपको नहीं पता। जो बंदा फूफो को मिलता है, ये बैठता है बहनों के पास बैठता है ना, बेटियां और माएँ जो होती हैं ना, उनके साथ तो अटैचमेंट हो जाती है पुत्र। ये आपका बहुत बड़ा एहसान है और आप को मैं सारी ज़िंदगी याद रखूँगी। और आपके अम्मी और अब्बू ने मेरा बहुत ज़्यादा साथ दिया। जब अरसलान 3-4 साल बीमार रहा है ना, तो मेरे हालात वो ऐसे हो गए थे कि मैं एक कप दूध का भी इसको नहीं दे सकती थी ला के, ठीक है, एक पाव दूध का ला के नहीं इसको मैं पिला सकती थी। तो आपके अबू जब आते थे ना ड्यूटी से, तो वो जो कुछ चीज़ लेके आते थे अपने हिस्से की और आपकी अम्मी की हिस्से की और आपके हिस्से की, वो चीज़ें खास कर उसमें क्या होता था, वो रेशियन होता, हाँ साइलेंट होता, पता नहीं क्या क्या होता था, बहुत प्यारी प्यारी चीज़ें थी। इनके अबू जो है ना वो बहुत GHQ में कैंटीन पे जो है ना इनकी अपनी कैंटीन है, तो जब आते थे तो सबसे पहले प्लेट में हर चीज़ डाल के तो अरसलान के लिए भेजते थे कि ये अरसलान को देना, हम अगर भूखे भी रह गए तो कोई बात नहीं। तो उस दिन से ये बच्चे मेरे साथ बहुत ज़्यादा अटैच हैं, हमारे घर जुड़े हुए हैं माशाल्लाह। तो बच्चों को जब भी मैं कोई चीज़ कहती हूँ तो करती हूँ। अच्छा बच्चा, मैं आ रही हूँ, 1 मिनट मैं आ रही हूँ ज़रा किचन से, मैं देखूँ मैंने आंडी रखी हुई है, तो मैं फटाफट वापस आती हूँ, फिर बात करते हैं, ठीक है? हाँ अच्छा जी, साथ साथ ये मैं तैयारी कर रही हूँ और देखते हैं बच्चों को। बच्चे अच्छा जी, अब सुनो क्या हाल है, ठीक हो, खैरियत हो? अच्छा पता है क्या, मैं उधर किचन में भी लगी हुई हूँ ना साथ काम, तो इसलिए मैं कह रही हूँ। अच्छा जी, पापा को एक बात कहूँ, सनैन ने चोरी किया। किधर हो? अल्लाह का नाम है, हमारी चीज़ें ऐसी पड़ी रहती हैं, तो सनैन चोरियाँ नहीं करता ना, बोला करो। हैं सनैन चोरी की है? नहीं की पापा, मैंने पापा की है। हैं? नहीं की, झूठ बोल रहा है। झूठ भी बोल रहे हैं जी, इसने की है चोरी। इसने, ये झूठ, सनैन झूठ बोल रहा है मैंने नहीं की है? अच्छा उठाया क्या है इधर से? मेरी सुर्खियाँ पाउडर ना उठा ले, बाकी खैर है। ओए तायक है इसका क्या, किधर से उठ? ओए सनाने के लिए हसनैन, एक आपने चोरी की है बेटा और एक आपने झूठ बोला है पुत्र, ये तो अच्छी बात नहीं है। अब देखो ना 12 बज गए हैं आपके चेहरे पे, तो अभी आराम से बैठो, मैं आपको समझाती हूँ कि ये चोरी और झूठ क्या चीज़ होती है, ठीक है? चोरी वो चीज़ होती है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कोई आई है ना कोई औरत, तो वो कहती है कि आप ऐसा, ये इस औरत ने चोरी की है, तो वो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसका हाथ काटने का हुक्म दे दिया कि हाथ काटो। कुरान पाक में भी है कि अगर कोई, कुरान पाक का तर्जमा है, मैंने तर्जमा को तफसीर पढ़ी हुई है ना पुत्र, तो मेरे से थोड़े से ये सीख लिया करो कि कुरान पाक में अल्लाह पाक ने फरमाया कि जो बंदा चोरी करता है ना उसका हाथ काटो, उसका हाथ काटो। अगर दाएं हाथ से चोरी की है या दायां काटो या बायां काटो, ठीक है? ये बहुत ही लंबी तशरीह है ये, पर आप बच्चे हो, आपको मैं छोटा करके बताती हूँ कि पुत्र चोरी करने वाला बंदा, जो चोरी करने वाला बंदा है ना, उसका हाथ काटने का हुक्म है। अगर किसी बंदे ने छोड़ दिया, जैसे मैं कहती हूँ ये मेरा भतीजा है, खैर है कोई बात नहीं, तो फिर पता है क्या, वो क़यामत वाले दिन नहीं, कब्र में जब बंदा जाएगा ना, तो सबसे पहले उसका हाथ काटेंगे जिससे उसने चोरी की थी, फिर उसका हिसाब लेंगे, ठीक है? इसलिए किसी के घर जाके, किसी के घर भी, अपने घर से भी, कि अम्मी ने कोई चीज़ रखी है चोरी खा लेते हैं, अबू ने कोई चीज़ रखी है पैसे निकाल लेते हैं, ये फिर बड़े होते हुए भी बंदे को ये बहुत बड़ा डॉक्यूमेंट बन जाता है बंदा, यानी कि डाकू, ठीक है? ये इसलिए आपको जो है ना, ये चोरी से अल्लाह पाक ने सख्ती से मना किया हुआ है। रही बात झूठ की कि आपने चोरी करके भी झूठ बोला है, तो बेटा ये बात ये है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास एक बंदा आया, तो उसने कहा कि या रसूलल्लाह मैं 4 काम करता हूँ, सूद भी खाता हूँ, यानी कि जो कुछ भी है सारे गलत काम करता हूँ और साथ झूठ भी बोलता हूँ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इज्तनाब करो, यानी कि इन चीज़ों को छोड़ दो। तो कहता है कि या रसूलल्लाह ये तो मेरी बुनियादी अब बुनियाद बन चुकी है, तो मैं एक चीज़ छोड़ सकता हूँ, बाकी चीज़ नहीं, मैं हो सकता है ना छोड़ सकूँ। तो नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि इन सारी चीज़ों से आपने झूठ छोड़ने जो देना है, झूठ छोड़ दो, झूठ ना बोला करो। तो उसने झूठ जब सुबह उठा ना, तो जब शराब पीने लगा ना, तो नबी कहता है कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मुझे इस चीज़ से मना किया था। तो जब वो पूछेंगे तो मैं क्या बोलूँगा, नहीं। तो उसने फिर वो जो काम भी करने लगता था ना, तो कहता था नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाएंगे कि झूठ ना बोलो। अगर मुझे कोई इसी जगह पकड़ के ले गए, यानी कि जैसे आजकल है पुलिस के पास ले जाते हैं, ये रिपोर्ट कर देते हैं, पुलिस आती है पकड़ के ले जाती है, तो वो बंदा अगर बंदा जाकर उधर मैं क्या बोलूँगा कि मैंने ये चोरी की है,
نہیں کی تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے تو میں نے یہ وعدہ کیا ہوا تھا کہ میں جھوٹ نہیں بولوں گا. تو اس لیے بیٹا وہ اس نے وہ کام جتنے 3 دوسرے کام تھے نا وہ بھی چھوڑ دیے اور جھوٹ بھی چھوڑ دیا. تو پتر جو بندہ جھوٹ بولتا ہے نا وہ اللہ پاک معاف کرے اگر 100 جھوٹ بھی بولے نا تو وہ چھپتا نہیں ہے. تو یہ ایک عذاب قبر ہے. جو بندہ جھوٹ بولتا ہے چوری کرتا ہے نا وہ عذاب قبر ہے. قبر میں وہ بندہ جائے گا جب وہ تو جب آئیں گے نا پوچھنے والے تو سب سے پہلے اس کی زبان کاٹ کے پھینکیں گے. اس کے بعد اس کو لوہے کے گرزوں سے اور جن کو جو ہے نا آگ لگی ہوتی ہے وہ ماریں گے. سمجھ آئی. تو مردہ جو ہے 70 ہاتھ نیچے چلا جائے گا. تو دیکھو کہ دنیا میں یہ 20 روپے یا سونا یا چاندی یا کسی کے پرس کھینچ لینا, کسی کے موبائل کھینچ لینا یا جھوٹ بولنا, یہ چوری اور جھوٹ جو ہے نا یہ ان کی کوئی بنیاد نہیں ہوتی ہے. یہ ایسی بنیاد ہے جیسے آپ ایک زمین کے اوپر آپ دیوار کھڑی کر کے تو اوپر 4 5 6 منزلیں بنا دیں تو وہ گر جاتی ہیں نا. تو بنیاد اگر پکی ہوتی ہے نا تو پھر بندہ دیکھو کہ سارا حساب کتاب فٹ ہو جاتا ہے. اس لیے پتر آج کے بعد آپ نے توبہ کرو کہ میں نے نہ جھوٹ بولنا ہے نہ چوری کرنی ہے. ہاں ہاں انشاءاللہ تعالیٰ انشاءاللہ بولو سارے انشاءاللہ بولو کہ انشاءاللہ ہم اپنے ماں باپ کو نہ تنگ کریں گے, نہ ہم جھوٹ بولیں گے, نہ ہم چوری کریں گے. ٹھیک ہے. تو پھپھو کے گھر سے خاص کر کے پھپھو بہن یہ بہت نازک چیز ہوتی ہے. یہ انہی کی وجہ سے تو بندہ جنت میں جائے گا. یہ جہنم بھی ہے یہ جنت بھی ہے. جب ان کا ساتھ دو گے آپ اپنی جو اور بھی پھوپھیاں ہیں ان کے گھر جاؤ گے, ان کو جا کے پوچھو گے, اپنی بہنوں کو پوچھے گے. جیسے اس کی بہن کی ابھی شادی ہوئی ہے تو یہ جائے میں آیا ہوں آپ کو پوچھنے کے لیے, وہ بولے روٹی کھا کے نہیں بھائی میں آپ کے گھر سے ابھی میں کھانا کھا کے آئی ہوں, آپ نزدیک شادی شدہ ہو تو آپ کے سسرال والے یہ نہ بولے کھانے کے لیے آ جاتے ہیں. سمجھ آئی. اسی طریقے سے آپ جو ہے نا ہاں اگر دور جاتے ہو تو کوئی مذائقہ بھی نہیں ہے. ٹھیک ہے. تو اس کے ساتھ چاہتے ہیں اجازت. آپ نے آج ہمارا کیا موضوع تھا؟ جھوٹ اور چوری. یہ اگر آپ ابھی سے آپ نے آپ کو سنبھالو گے نا تو یہ صرف ڈیمو تھا ایک. سمجھ آئی. اللہ پاک ہمارے بچوں کو اس طرح نہ کرے. یہ ایک ڈیمو تھا آپ کو سمجھانے کے لیے ہم نے کیا ہے. تو جو بندہ دیکھ رہا ہے اپنے بچوں کو اسی طریقے سے بٹھا کے رات کو تو جب 1 گھنٹہ پورے دن میں ماں اور باپ 1 گھنٹہ اگر نکالے نا بچوں کے لیے دین کی باتوں پہ تو یقین کرو کہ ہمارا یہ پاکستان جگاڑی پاکستان نہ بنے, ہمارا پاکستان فسادی پاکستان نہ بنے, ہمارا پاکستان یہ جو اور ہے نا دھرنے والا پاکستان نہ بنے, ہمارا پاکستان یہ تاندریوں والا پاکستان نہ بنے. ہمارا پاکستان سچا اور پکا اور لا الہ الا اللہ کی بنیاد پہ بنا تھا تو وہی قائم رہے. ٹھیک ہے نا. اپنے بچوں کو سمجھانا تربیت کرنا گھر کا کام ہے. گھر میں دادا دادی نانا نانی یا امی ابو کا کام ہے. ٹھیک ہے نا. تو یہ پھوپھیوں کا کام ہے جیسے میں آپ کو بتا رہی ہوں. یہ میرے بیٹے چور نہیں ہے کچھ نہیں ہے. یہ میں نے آپ کو ڈیمو ایک دکھایا تھا. اگر پسند آیا تو لائک کریں شیئر کریں اور سبسکرائب ضرور کیا کریں. اور جتنے بھی یہ نمبر ہیں میں آپ کے پاس آپ جو ہے نا یہ جو ہے سارے نمبر اپنے آگے لنک بھیج دیا کریں تاکہ جتنے بھی دیکھنے والے ہیں تو مجھے یہ سارے جو ہے نا دیکھیں اور سبق حاصل کریں. ٹھیک ہے. اس کے ساتھ چاہتے ہیں اجازت. مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا. ہمارے جو بچے ہیں بہت ہی اچھے ہیں اس لیے کہ ہم خود اچھے ہیں, ہم خود انہیں سمجھاتے ہیں. تو کیا کریں؟ لائک کریں, سبسکرائب کریں اور شیئر کریں. شاباش. آپ بھی بولیں. فالو کریں. ہاں فالو کریں. شاباش. اللہ حافظ. آپ بھی بولو اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.